हिंदुस्तान वाला हुए ए मोदी सरकार ए बुजदिल दुश्मना तो पूरी कश्मीर में खुदा नवी नंद तलवेख मरी वरी ही सबात बसल मरी उड़े पाकिस्तान पर हिमायत के मुजाहिरे की कदम बढ़ाओ तकबीर कश्मीर पर जारहियत नामंजूर नामंजूर कश्मीर पर जारहियत नामंजूर नामंजूर कश्मीर पर जारहियत नामंजूर नारे तकबीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जमीयत उलमा इस्लाम नन तो आज पाकिस्तान के मौलाना फजल रहमान से ऐलान करे दे दी मुजाहरों हिंदुस्तान जारहियत खिलाफ आगे पावाले पहुंचे अल्हम्दुलिल्लाह मुंजम जमीयत उलमा इस्लाम खिलाफ कोरत एजेंसी आगा मुत्तफिक तौर पर इंशाअल्लाह दा मुजबारन फरमाने कुन रवाने करा अमीर माविया चौक पूरी बोझो और अगर तब मुंजिंदानी मजमकीगो और बिया इंशाअल्लाह जम्मू जम्मू प्रोग्राम को खत्म जी कुछ जज्बात को समूह का ज्वंदी भी इंशाअल्लाह दे हिंदुस्तान तो बर्बादे पूरी को मुंगा मुदा प्रोग्राम इंशाअल्लाह जारी सकते हैं जो नरेंद्र मोदी को रमजान पाकिस्तान में को मकतफा करी दे को गलती करी दे बैन अल-अक़वामी क़वानीन दे शांत वो चलो आगा दे कौन दबाए दे अगर शांत वो चलो अल्हम्दुलिल्लाह नन कोल पाकिस्तान में और जमाने तक होते हैं नरेंद्र मोदी का सदाज हो के नन का पाकिस्तान फौज दे और कदा पाकिस्तान आवाम दे कगा पख्तून दे का पंजाबी दे का सिंधी दे का बलूचाई दे इंशाअल्लाह तो सब मुकाबले की यूदी और यूब भी और इंशाअल्लाह तब जमीन नन हुकूमा पदासदी ऊपर में जनसे की जायज तमाम दाइजती मुजाहिरा वसला दाबिला ऊपर में गिना बल्कि पटोल पाकिस्तान की नन एहतजाजी मुजाहिरे वे जका सजनाय कोटरो په جمعیت علماء اسلام باندې دا غوته او چتاوله دوی حکومت سره تعاون نه کوي دوی د ادارو مخالفت کوي ونن د مو قائل محترم ټول پاکستان والا کوم د جمعیت کارکنان دغه ته دا کار کړو تاسو په رودونو باندې راوځي او دنیا ته دا پیغام ورکوي چې مو د پاکستان فوج او ادارو سره شانه بشانه ویلوړیو او ان شاء الله ولدي صرف خپل باندې نه په سرحداتو باندې د مو اکادمینو د مو مشرانو قرباني ورکړي دي ان شاء الله ولدي صفیاول کې جنگيګو او د مو د جماعت جنرال سکرټری مولانا عبدالغفور حیدری صاحب په حوالې باندې په سینیر بیان کې دا ویډیو صفات فوج مو ته اجازه ورکړي چې د جمعیت علماء اسلام ناظر رضاکار به مو بدل کړو ان شاء الله ولدي نن مو د اعظم د فاره دلته وروتیو سمو پاک فوج سره ویلوړیو پاک فوج سره ان شاء الله العزیز شانه بشانه جنگيګو د خلاف او د خپل خاورې دفاع کوو او د خپل وطن مینه محبت لپاره کوم د دغه مو د درس پیغمبر راکړی دی حب الوطن من